अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जनाब, हमारी पाकिस्तानी इंडस्ट्री में बहुत सी कहानियाँ हैं। आए रोज़ किसी की किसी से शादी हो जाती है, किसी की किसी से दोस्ती हो जाती है, कोई किसी के शोहर को छोड़कर किसी की बीवी से शादी कर लेता है, और कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। पता नहीं मैं क्या क्या बोलती जा रही हूँ। तो बहरहाल इसी तरह की एक कहानी सामने आई है, जो है तो 13-14 साल पुरानी, लेकिन वो आई अब मंजर आम पर है। बहुत सारे लोग जानते हैं सुनीता मार्शल एक बहुत मंझी हुई अदाकारा भी रही हैं, अब भी एक्टिंग कर रही हैं, और बहुत माजी की ज़बरदस्त किस्म की मॉडलिंग करती रही हैं, मॉडल भी रही हैं। और इनके जो शौहर हैं जनाब, जिनका नाम है हसन अहमद, इन्होंने भी एक्टिंग में कुछ अपना नाम कमाया है। और इन्होंने आज से तकरीबन कोई 14 साल पहले शादी कर ली थी, 2008 में। आप सब लोगों को पता है कि उस वक्त जब इनकी शादी हुई थी तो बहुत ज़्यादा हर तरफ जो है वो आवाज़ें उठने लगी थी कि इन दोनों की शादी जो है वो कैसे हो गई। लेकिन उसके बाद एकदम से ये चीज़ बिल्कुल खामोश हो गई थी, और अब 14 साल गुजरने के बाद इन दोनों ने इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते हुए अपनी ज़िंदगी की तल्ख यादों से पर्दा उठाया है। उसमें ये कहते हैं कि इनकी शादी को 14 साल गुजर चुके हैं, अब इनका एक बेटा भी है और एक इनकी बेटी भी है। ये अच्छी और खुशगवार ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद इन दोनों का लोगों से ये सवाल है कि अब तक जब वो लोगों को ये बताते हैं कि उनकी शादी हो चुकी है, तो लोग जो हैं उनके ऊपर ये सवाल उठाते हैं कि आपकी शादी तो जायज़ ही नहीं है, आपकी शादी हराम है, आपका रिश्ता हलाल ही नहीं है। और इस तकलीफ़ को सुनीता मार्शल ने बताया, लोगों के साथ शेयर किया। अब मैं आप लोगों से सवाल पूछती हूँ कि क्या वाकई इनकी शादी हराम है, हलाल है, क्या है? आज के वीडियो में मैं आपके साथ उनकी नज़र से भी शेयर करूंगी, और इस्लाम इस बारे में क्या कहता है उस नज़र से भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मैं हालांकि कोई इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन जितनी मेरी समझ में आता है उतना मैं आपके साथ शेयर करूंगी। फिर आप लोगों ने भी मुझे बताना है कि जो मैं कह रही हूँ वो क्या गलत कह रही हूँ या सही कह रही हूँ। अच्छा जनाब, अगर हम बात कर लें सुनीता मार्शल की, तो उनका नाम आज भी सुनीता मार्शल ही है। मतलब ये है कि वो क्रिश्चियन है, और वो अलल ऐलान इस बात का ऐलान करती हैं कि वो सारी ज़िंदगी क्रिश्चियन ही रहेंगी। वो अपना मज़हब तब्दील करके किसी से शादी करने के हक़ में नहीं है, जबकि उनके शौहर जो हैं वो मुसलमान हैं, और एक बड़ी ही उनकी जो वालिदा हैं वो इस्लामिक रुझान रखती हैं। अब सुनीता का कहना यह है कि मेरे शौहर ने जब मुझे प्रपोज़ किया था तो मैंने उनके सामने सबसे पहली शर्त ये रखी थी कि मेरा मज़हब तब्दील किए बिना ही आप मुझसे शादी करेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता था कि अगर इनका रिश्ता जो है वो क्या जायज़ है, हलाल है या हराम है। उस पर सुनीता कहती हैं कि जब उन्होंने अपने वालिदैन को बताया था कि वो हसन के साथ शादी करना चाहती हैं, तो उनके वालिदैन तो फिर भी किसी हद तक मान गए थे, लेकिन जो लड़का है उसके वालिदैन बिल्कुल भी नहीं मान रहे थे। ना सिर्फ लड़का, बल्कि उस लड़के के ख़ानदान के जो लोग थे, जो रिश्तेदार थे, जो दोस्त अहबाब थे, वो भी इस बात को नहीं मान रहे थे कि ये रिश्ता जो है ये जायज़ है, क्योंकि एक क्रिश्चियन और एक मुसलमान के बीच में शादी नहीं हो सकती है। अच्छा जनाब आली, उसके बाद वो कहती हैं उसके बावजूद हम लोगों ने समाज की तमाम चीज़ों को ना देखते हुए आपस में ये फ़ैसला किया था कि हाँ हम शादी करेंगे। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि उनकी शादी जो है वो इस्लामी रिवाजों के हिसाब से हुई थी या क्रिश्चियनिटी के हिसाब से हुई थी। बहरहाल उन्होंने कहा कि हमने शादी कर ली। उसके बाद उनके यहाँ 2 बच्चों की पैदाइश हुई, और फिर वो कहती हैं कि उसके बाद अचानक से एक दिन जब वो अपने बेटे की बर्थडे उन्होंने मनाई, तो रात को उनके शौहर को अगवा कर लिया गया था। 35 दिन के लिए उनके शौहर नहीं मिले थे कि वो कहाँ चले गए हैं, क्योंकि उन दिनों में ये बहुत ज़्यादा चर्चा फैला था कि जनाब इनकी शादी हराम है, हलाल है, और इसीलिए कुछ ऐसे गिरोह थे जिन्होंने इनके शौहर को उठा लिया था। 35 दिन तक वो कहती हैं कि हमने वो वक्त कैसे गुजारा हम जानते हैं, लेकिन वो कहती हैं कि उसके बाद हम लोगों ने एक दूसरे के अकायद को देखने में और समझने में तकरीबन जो टाइम लगा दिया, वो कितना टाइम हमने लगाया, वो कहती हैं तकरीबन 1 दिहाई हमने लगा दी। मतलब 14 साल अगर शादी को हुए तो 10 साल तो उन्होंने एक दूसरे को समझने में लगा दिए। मगर उसी दौरान उनके बच्चे हुए, और वो कहती हैं कि हमने ये फैसला किया था कि हमारे बच्चे जो होंगे वो इस मुसलमान होंगे। अब जनाब अली, हम बात कर लेते हैं कि इस्लाम इस बारे में क्या कहता है। इस्लाम के बारे में थोड़ा बहुत जो मैंने इस खबर को पढ़ने के बाद रीड किया है, तो उसमें मैंने यही देखा है कि कुरान पाक में अल्लाह ताला यही फरमाते हैं कि अगर एक तरफ तुम्हारे पास कोई क्वीन हो, कोई शहजादी हो, लेकिन वो मुशरिका हो, मतलब वो इस्लाम की ना हो या इस्लाम के ऊपर यानी नॉन बिलीवर हो, और दूसरी तरफ आपके सामने एक ऐसी बांदी हो, ऐसी कनीज़ हो, या ऐसी कोई औरत हो जिसे आप शायद हकारत की नज़र से देखते हो, लेकिन वो इस्लाम रखती हो, तो आपका रिश्ता जो है वो आपको चाहिए कि आप उस बांदी के साथ शादी कर लें, उस क्वीन के साथ ना करें। मतलब इस्लाम इस हद तक इस मामले में स्ट्रिक्ट है।
اسلام اس بارے میں کیوں اسٹرکٹ ہے اور اسلام کیوں اجازت نہیں دیتا غیر مسلموں کے ساتھ شادی کرنے کے لیے، اس کے بارے میں نے تھوڑا انٹرنیٹ پر ریسرچ کیا. آپ لوگ بھی میری رہنمائی فرمائیے گا. اور اس میں بھی میں نے یہی پڑھا کہ جو مشرک ہوتے ہیں یا جو دہریے ہوتے ہیں یا جو نان بلیورز ہوتے ہیں ان کے ساتھ تو شادی بالکل بھی جائز نہیں ہے، لیکن جو اہل کتاب ہیں ان کے ساتھ شادی جو ہے وہ مکروہ ہوتی ہے. مکروہ اس طرح سے ہوتی ہے کہ لڑکے کے اوپر یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر وہ مسلمان ہے تو وہ لڑکی کو دائرہ اسلام میں داخل کرے. اچھا، اب یہاں پر میرا ایک سوال ہے آپ سب لوگوں سے کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے سے اتنی محبت کرتے تھے یا کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے، اور اگر ہمارا مذہب جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے اور ہمیں شادی کرنی ہے، تو مجھے یہ بتائیں کہ محبت کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے، محبت کی تشریح ہی کیا ہوتی ہے. محبت کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو فنا کر دینا اس کے لیے جس سے آپ محبت کرتے ہو، چاہے وہ عشق حقیقی ہو یا چاہے وہ عشق مجازی ہو. تو اگر آپ کسی سے اتنی محبت کرتے ہیں تو آپ تو محبت میں تو میں رہ ہی نہیں سکتی. وہ کہتے ہیں نا کہ اکثر بیٹھے بٹھائے گم ہو جاتا ہوں، میں نہیں رہتا، تم ہو جاتا ہوں. تو اگر آپ کسی سے محبت میں کلابے ملا رہے ہیں، آسمان اور زمین ملا رہے ہیں، ایک دوسرے کے لیے آپ اتنی قربانیاں دینے کی بات کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے لیے مار کھانے کو آپ تیار ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ اپنا عقیدہ کیوں نہیں بدل سکتے کسی کے لیے؟ اور اگر آپ عقیدہ ہی نہیں بدل سکتے تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ آپ اس شخص سے محبت کرتے ہی نہیں ہیں. کیونکہ اگر آپ اس کے لیے ایک چیز نہیں کر سکتے تو یہ کیسے پاسبل ہے کہ آگے جا کے آپ اپنے رشتے میں قربانیاں دے سکیں گے؟ یہ میرا ذاتی خیال بھی ہو سکتا ہے. تو بہرحال میں اس طرح کی محبتوں کو نہیں مانتی، اور وقتی طور پہ جذباتی طور پہ جو لوگ ہیں وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور اس طرح کے رشتے بناتے بھی ہیں، لیکن بعد میں وہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، وہ دیر پا نہیں رہتے. اب بہت سارے نان مسلمز میری اس بات کو سن کے شاید غصہ کریں گے، شاید مائنڈ کریں گے، اور وہ یہ کہیں گے کہ یہ کیا بات ہوئی، اسلام اتنی سختی کیوں کرتا ہے؟ اسلام اس چیز میں اس لیے اتنی سختی کرتا ہے کیونکہ ایک عورت جو ہوتی ہے نا، وہ صرف بچوں کو پیدا کر کے پال کے بڑا نہیں کرتی ہے، بلکہ وہ پورے خاندان کی تشکیل کرتی ہے. اس نے آگے پورے خاندان کو کی ذہنی اور اخلاقی تربیت کرنی ہوتی ہے. تو اگر وہ عورت ہی نان بلیور ہوگی، وہ عورت ہی خود مشرکہ ہوگی، وہ عورت ہی خود یقین نہیں رکھتی ہوگی، تو وہ آگے بچوں کو کیا سکھائے گی؟ تو اب جناب عالی جو سنیتا مارشل ہیں، ان کا پورے اس کا جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے ان کا یہی کہنا تھا کہ ہماری شادی کے بعد بھی جو فیملی والے تھے، فرینڈز اینڈ فیملی، خاص طور پہ جو ان کے دولہا کے گھر والے تھے یا جو دوسرے رشتہ دار تھے، ان سب نے ان کا بائیکاٹ کیا. وہ اس شادی کو مانتے ہی نہیں ہے، حرام شادی کہتے ہیں اس کو، اور وہ کہتے ہیں کہ کیا یہ رشتہ جائز ہے. اور اس پہ وہ بڑی حیران ہو کر لوگوں سے پوچھتی ہیں کہ اب تو ہماری شادی کو اتنے سال گزر چکے ہیں، اب آپ اس شادی کو کیوں نہیں مانتے؟ تو میرا سوال آپ لوگوں سے، یہی سوال میں آپ کے پاس چھوڑے جا رہی ہوں، کیونکہ اب ہماری جو پوری دنیا ہے وہ ایک گلوبل ولیج بنتی جا رہی ہے. اب ہماری یوتھ جو ہے وہ سوشل میڈیا پر جب سے بہت زیادہ ایکٹیو ہوئی ہے تو لوگ بہت زیادہ پوری دنیا گھومنے کے لیے جاتے ہیں. تو اس طرح تو پھر کسی کو بھی کوئی پسند آئے گا وہ اسے شادی کر لے گا. تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کی روک تھام کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اور کیا آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی نان مسلم ہے، نان بلیور ہے، تو اس کے ساتھ شادی جائز ہے یا ناجائز ہے؟ جو بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. لیکن جو میں نے ریسرچ کیا اس کے اکارڈنگ یہی ہے کہ اسلام میں نان بلیور کے ساتھ اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ شادی کر سکتے ہیں. اور اگر کسی کو آپ سے اتنی ہی محبت ہے اور وہ آپ کے لیے جان دے سکتا ہے، سلیپنگ پلز کھا سکتا ہے، معاشرے سے لڑ سکتا ہے، اپنی روایات سے لڑ سکتا ہے، تو پھر وہ آپ کے لیے اپنا عقیدہ کیوں نہیں بدل سکتا؟ یہ سوال چھوڑ کر میں آپ کے پاس جا رہی ہوں. آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.